फैसल आबादियों के लिए ट्रैफिक के झंझट से छुटकारे की नवीद। डी टाइप और नोवल्टी पुल पर अंडरपासेस की तामीर की तैयारी, स्कीम पर पेपर वर्क शुरू। महकमा CNW अंडरपास तामीर करेगा। 2 अरब 41 करोड़ रुपए से जायद लागत आएगी। फेज 1 में जून 2026 तक काम मुकम्मल करने का टास्क। समुद्री रोड को सिग्नल फ्री बनाने की स्कीम पर PC1 की तैयारी शुरू। जंग में तरक्याती मंसूबों का नया दौर शुरू होने के करीब। पंजाब सिटीजन डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत CM पैकेज मिलेगा। पंजाब सिटीज डेवलपमेंट प्रोग्राम के वफ्द का जंग का दौरा। सीवरेज और स्ट्रीट लाइट्स के मंसूबों की तजावीज पेश। मुल्क के मुआशी मैदान से मुसलसल अच्छी खबरें आने लगीं। शोबा टेक्सटाइल की बरामदात में 7.37% इजाफा रिकॉर्ड। बरामदात 15 अरब 24 करोड़ डॉलर से बढ़कर 16 अरब 36 करोड़ डॉलर पर पहुंच गई। नेटवेयर, बेडवेयर, रेडीमेड गारमेंट और टॉवल बरामदात मुनाफे में रहीं। मजमूई बरामदी रिपोर्ट जारी। वफाकी हुकूमत का टैक्स केसेस जल्द खत्म करने का एक और तजुर्बा नाकाम। कमिश्नर्स अपील का 2 करोड़ रुपए से जायद मालियत के केसेस की अपीलें सुनने का इख्तियार बहाल। कमिश्नर अपील के फैसले के बाद केस अपील ट्रिब्यूनल मुंतकिल हो सकेगा। मकामी सतह पर अपील खत्म होने से अपील ट्रिब्यूनल में केसेस का रश मजीद बढ़ गया था। केसेस मजीद लटक गए और ज़ेर इल्तवा टैक्स केसेस में अरबों की रिकवरियां भी ना हो सकी। वफाकी टैक्स मोहतसिब ने रिटेलर्स की मन की मुराद पूरी कर दी। FBR को दुकानों पर छापे मारकर सील करने से रोक दिया। SOPs की खिलाफ वर्जी पर ब्रांड्स, डिपार्टमेंटल स्टोर्स, बेकरियां सील नहीं होंगी। बिजली सारिफीन के लिए वजीर आजम पैकेज का रिलीफ खत्म होने के करीब। शहरी 4.51 रुपए फी यूनिट कमी की सहूलत से महरूम हो जाएंगे। दूसरी सहमाही एडजस्टमेंट में 1 रुपए 90 पैसे फी यूनिट कमी रवा माह खत्म। पेट्रोलियम लेवी की मद में 1.71 रुपए यूनिट कमी भी जाती रहेगी। महंगी बिजली के बायस सोलर का बढ़ता रुझान। फैसको के तरसीली निजाम पर लोड का बोझ कम हो गया। जून में गुज़िश्ता साल की निस्बत लोड 700 मेगावाट कम हो गया। फीडर ट्रिपिंग और प्लान लोड शेड्यूल भी कमी आ गई। पंजाब का बजट। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की माहौल दोस्ती का अमली सबूत। पंजाब ग्रीन प्रोग्राम के तहत बड़े पैमाने पर शजरकारी और माहौलियाती मंसूबे का आगाज। फैसलाबाद समेत पंजाब में 50,869 एकड़ पर 4 करोड़ 20 लाख रुपए दरख्त लगाने का जामे मंसूबा तैयार। गर्मी ने कहर ढाया तो दरख्तों की कदर से बेखबर शहरियों को साए का ख्याल आया। फैसलाबादियों की बड़ी तादाद ने नर्सरियों का रुख कर दिया। सायादार पौधों की तलाश। सुखचैन, पिलकन, अर्जन, नीम और पीकन के पौधे तवज्जो के मरकज बन गए। फैसलाबाद की खूबसूरती के किसी मंसूबे का पेपर वर्क भी शुरू ना हो सका। सेक्रेटरी हाउसिंग पंजाब के अहकामात पर अमल ना किया गया। नूरुल अमीन मेंगल ने 60 करोड़ की लागत से प्रोजेक्ट मुकम्मल करने का हुक्म दिया। PHA ने हफ्ते बाद भी कोई कदम ना उठाया। पार्कों, ग्रीन बेल्ट्स और सेंट्रल मीडियंस की हालत तवज्जो की मुंतज़िर। महकमे दाखिला पंजाब का मुहर्रमुल हराम में क़याम अमन के लिए अहम इक़दाम। फैसलाबाद डिवीजन समेत सूबे भर में दफ़ा 144 नाफिज करने का फैसला। पंजाब भर में यकुम से 10 मुहर्रम तक दफ़ा 144 नाफिज होगी। डबल सवारी पर पाबंदी का इतलाक 9 और 10 मुहर्रम को होगा। फैसलाबाद में मुहर्रमुल हराम के दौरान ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए प्लान मुकम्मल। जुलूस रूट्स की जानिब से आने वाली हर किस्म की ट्रैफिक बंद कर दी जाएगी। शहरियों को मुतबादिल रूट्स फराहम किए जाएंगे। तर्जमान फैसलाबाद ट्रैफिक पुलिस डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल की सिटी 41 से खसूसी गुफ्तगू। मजीद कहा कि ट्रैफिक प्लान मॉनिटर करने के लिए कंट्रोल रूम भी कायम किया जा रहा है। जंग में मुहर्रमुल हराम के दौरान 1902 मजालिस और 493 जुलूस शेड्यूल। पुलिस ने सिक्योरिटी प्लान तश्कील दे दिया। 3000 से ज्यादा एहलकार और 1000 रजाकार तैनात होंगे। जुलूसों की फजाई निगरानी के लिए IT टीम तश्कील दे दी गई।
محرم الحرام کے انتظامات کا جائزہ لینے DPO جھنگ احمدپور سیال پہنچ گئے۔ بلال افتخار کیانی کی زیر صدارت تھانہ گڑھپا راجہ میں اجلاس، پولیس افسر، لائسنس ہولڈرز، امن کمیٹی ممبران اور انجمن تاجران بھی شریک۔ محرم الحرام میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تجاویز پیش۔ فیصل آباد کے الفتح اسپورٹس کمپلیکس کی بحالی پر کام جاری، انڈور اسپورٹس جمنیزیم پر کام کی فنشنگ، واش رومز بن گئے، بیرونی دیوار مکمل تیار، ٹیبل ٹینس ہال بھی تیار، اسکواش کورٹ پر بھی کام مکمل ہونے کے قریب۔ فیصل آباد ٹیکنیکل ٹریننگ کالج سے ملحقہ فٹ پاتھ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، کہیں سلیبیں ٹوٹ گئیں تو کہیں نام کی باقی نہ رہیں۔ شہری کہتے ہیں کہ عرصہ دراز سے فٹ پاتھ کی حالت جوں کی توں ہے۔ اوور ٹیکسنگ میں عید قرباں پر صفائی کے بہترین انتظامات، میڈی لینڈ کمپنی کے 600 سے زائد ملازمین کے اعزاز میں تقریب، وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری نے کیش انعامات سے نوازا۔ گوجرا میں عید قرباں پر ستھرا پنجاب مہم کامیابی سے ہوئی ہمکنار، علی اینڈ کو رشید احمد کنسورشیم کے ورکرز میں اعزازیہ تقسیم کرنے کی تقریب، ڈپٹی کمشنر نعیم سندھو، لیگی رہنما خالد وڑائی، عقبہ وڑائی، CEO علی اینڈ کو ملک احسن سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ سینیٹری ورکرز میں 10,000 روپے فی کس کی چیک تقسیم، دہرانے کا بھی اہتمام۔ احمدپور سیال میں یاسین برادرز کی ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے پے آرڈرز کی تقسیم، صفائی ہیروز کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے خان مارکی میں تقریب، اسسٹنٹ کمشنر وقاص ظفر، لیگی رہنما آصف معاویہ، سردار عارف کشمیری اور پروجیکٹ مینیجر جنید عمر شاہ سمیت ستھرا پنجاب ٹیم کی شرکت۔ دختر مشرق، شہید جمہوریت، پاکستان اور اسلامی دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی آج 72واں یوم پیدائش منایا جا رہا ہے۔ ملک بھر کی طرح فیصل آباد ڈویژن میں بھی کیک کٹنگ تقریب شیڈول، بے نظیر بھٹو کی زندگی، جمہوریت کے لیے خدمات کو خراج تحسین پیش۔ بے نظیر بھٹو 21 جون 1953 کو کراچی میں پیدا ہوئی، آکسفورڈ اور ہارورڈ جیسی یونیورسٹی سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ اپریل 1986 میں جلاوطنی کے بعد وطن واپسی پر فقید المثال استقبال ہوا۔ 1987 میں آصف علی زرداری کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئی۔ 1988 اور 1993 میں دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوئی۔ بے نظیر بھٹو پاکستانی سیاست کا نمایاں کردار، ایک طرف کروڑوں لوگوں کے دلوں کی دھڑکن بنی تو دوسری طرف عالمی سیاست میں نمایاں کردار ادا کیا۔ 27 دسمبر 2007 کو لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسے سے خطاب کے بعد واپسی پر دہشت گردوں نے شہید کر دیا۔ طلبہ کی جماعت نہم میں رجسٹریشن نہ کروانے والے اداروں کے لیے ایک اور موقع، تعلیمی بورڈ فیصل آباد نے رجسٹریشن کی تاریخ میں 1 ماہ کی توسیع کر دی۔ اب تعلیمی ادارے اپنے ریگولر طلبہ کی بغیر لیٹ فیس 20 جولائی تک رجسٹریشن کروا سکیں گے۔ اوور ٹیکسنگ میں MD اور ECAT ٹیسٹ کی تیاری کرنے والے طلبہ کے لیے اچھی خبر، گورنمنٹ گریجویٹ کالج میں تیاری مفت کروائی جائے گی، کلاسز کا باقاعدہ آغاز، فرسٹ ایئر میں 55% نمبروں والے طلبہ داخلے کے اہل قرار۔